रहीम नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इमरान हुसैन। नाज़रीन, सुप्रीम कोर्ट की खबर से अपने इस प्रोग्राम का हम आगाज़ करेंगे और इस बड़ी खबर की डिटेल के सुप्रीम कोर्ट के जजेस फैसले पे डट गए, इस खबर की डिटेल आपकी खिदमत में पेश करने के बाद हमारे प्रोग्राम की जो दीगर अहम खबरें हैं, जिनकी हेडलाइन, जिनके टाइटल थंबनेल पे आप देखने वालों ने, आप नाज़रीन ने पढ़े हैं, फिर उनकी तफसीलात भी आपकी खिदमत में पेश करेंगे। लेकिन व्लॉग का आगाज़ करने से पहले आपसे दरख्वास्त के चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन का बटन प्रेस करें, वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। नाज़रीन, सुप्रीम कोर्ट की खबर का आगाज़ में करूँगा जो 18 अगस्त का फैसला है अदालत उज़्मा के 3 जजेस की तरफ से, 3 रुकनी बेंच की तरफ से। क्योंकि जो खबर आपके साथ हमने डिस्कस करनी है, जिस खबर की डिटेल आपके साथ हमने शेयर करना है, उसको समझने के लिए ये जानना, ये रिकॉल करना ज़रूरी है कि 18 अगस्त का सुप्रीम कोर्ट का जस्टिस शाहिद वहीद साहब का, जस्टिस नईम अख्तर अफ़गान साहब का और जस्टिस इश्तियाक इब्राहिम साहब का फ़ैसला क्या था। पहले तो आप 3 दरखास्तें हैं जिस पे ये ऑर्डर आया है, मिशाल यूसुफजई की, सलमान अकम राजा साहब की और उज़्मा खान साहबा की, और इमरान खान साहब की एप्लीकेशन भी है। अब उसमें फ़रीक किसको बनाया गया है, रिस्पोंडेंट के तौर पे किसको शामिल किया गया है, यानी 18 अगस्त की जो डायरेक्शंस हैं, अगर बज़ाहिर हम देखें तो वो सुपरिटेंडेंट अडियाला जेल के लिए, गफूर अंजम साहब के लिए हैं, लेकिन चूंकि वो चेंज हो चुके हैं तो इसका इतलाक मौजूदा सुपरिटेंडेंट पे हो जाएगा। खुरम आगा साहब हैं, अब इनका डेजिग्नेशन नहीं लिखा हुआ, लेकिन बज़ाहिर ऐसा लगता है कि ये आईजी जेल खाना जात हैं, या चेंज हो गए हैं या पहले वाले हैं। और तीसरे जो रिस्पोंडेंट बनाए गए हैं वो डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन कमिश्नर को बनाया गया है। लेकिन अगर नाज़रीन हम अदालत के ऑर्डर पे नज़र डालें, 18 अगस्त का जो ऑर्डर है, पैरा 13 में 3 जजेस की तरफ से कैदी इमरान खान से मुतल्लिक 3 बातें लिखी गई। एक सेहत लिखी गई कि जो कैदी की सेहत है, कैदी की जो डिग्निटी है और जो कैदी की सिक्योरिटी है, वो अदालत का मेन कंसर्न है, जिसकी वजह से 18 अगस्त के अहकामात हम जारी करने जा रहे हैं, जिस पे अमल करना फरीकैन। अब वो फरीकैन कौन से हैं जिनके मैंने नाम आपको बताए हैं, लेकिन आगे चल के अदालत ने अपने ऑर्डर में ऐड किया है कि ना सिर्फ फरीकैन बल्कि हुकूमत और इसके साथ साथ इट्स ऑफिसर, यानी हुकूमत के अफसरान, एंड इट्स एजेंसीज, और इसकी मुतलका एजेंसीज भी। यानी ये अहकामात सिर्फ मुतलका फरीकैन के लिए नहीं थे, ये गवर्नमेंट के लिए भी थे, मुतलका अफसरान के लिए भी थे और मुतलका एजेंसियों के लिए भी थे। अब ये पैरा 13 है जिसमें डायरेक्शन जारी की गई 48 घंटों में, लेकिन मेडिकल बोर्ड बनाने का अख्तियार गवर्नमेंट के पास रखा गया कि कंसर्न जो गवर्नमेंट ऑफिसर है वो शिफा के डॉक्टर्स के साथ, उनके एक्सपर्ट के साथ मुशावरत करके, कंसल्टेशन करके मेडिकल बोर्ड बनाएगा। तो मेडिकल बोर्ड बनाने का जो अख्तियार है, याद रखना चाहिए कि ये हुकूमत के मुतलका ऑफिसर के पास ही जो है वो अदालत ने एडमिट भी किया और उसको ये अख्तियार दिया। लेकिन पैरा 14 जो है, मौजूदा हालात में जितनी लंबी लंबी छोड़ी जा रही हैं, इस कंटेम्प्ट के मामले को लेके, हुकूमत की नज़रसानी के मामले को लेके, पीटीआई के बयानात को लेके, उज़्मा खान साहब के बयानात को लेके, हुकूमती बयानात को लेके जो अंदाजे, जो गैस वर्क, जो बड़े बड़े दावे किए जा रहे हैं, पैरा 14 पढ़ना भी नाज़रीन ज़रूरी है। पैरा 14 में लिखा गया कि शिफा के बाहर कोई हजूम नहीं होगा, और ये जो अहकामात हैं कि शिफा के बाहर कोई हजूम नहीं होगा, ये पीटीआई को भी डायरेक्शन की गई, इमरान खान साहब की फैमिली को भी डायरेक्शन की गई, और आगे ये लिखा गया कि ये जो अहकामात हैं इन पे अमल करना तहरीक इंसाफ, इमरान खान साहब की फैमिली की जिम्मेदारी है, और अगर इस पे अमल दरामद नहीं होता तो फिर ये अहकामात वापस भी हो सकते हैं। लेकिन यहां पे अदालत ने लेकिन भी लिखा, यानी अगर अमल नहीं हो सकता तो वापस भी हो सकते हैं, लेकिन साथ अदालत ने यह लिखा कि इमरान खान साहब को सख्त सिक्योरिटी के इंतजामात भी किए जाएं। यानी खान साहब की सेहत का भी जिक्र किया, लाइफ इशू है, लाइफ इशू है ना, सेहत जो है आपकी ज़िंदगी से जुड़ा इशू है। डिग्निटी, आपकी इज़्ज़त व तकरीम, आपका इज़्ज़त व एहतराम या मुआशरे में आपकी जो क्रेडिबिलिटी है। तीसरा सिक्योरिटी, सिक्योरिटी का ताल्लुक भी जो है वो आपकी लाइफ के साथ है। लेकिन वाज़े तौर पे ऑर्डर में ये लिखा गया कि अगर किसी को कंसर्न है, जो सहूलियात दी जा रही हैं, चाहे वो इमरान खान साहब को हैं,
चाहे उन सहूलियात के ऊपर हुकूमत को कोई एतराज़ है या वो सहूलियात ना मिलने पे तहरीक इंसाफ इमरान खान साहब की फैमिली को कोई शिकायत है तो तहरीरी तौर पे आप रजू करेंगे। और ये भी नाज़रीन कोर्ट ऑर्डर का हिस्सा था कि इमरान खान साहब की ना सिर्फ मेडिकल रिपोर्ट और उनकी जो मेडिकल कंडीशन है, यानी खान साहब की जो हालत है, उस पर कोई बात नहीं की जाएगी। अब ये पूरा ऑर्डर है नाज़रीन, मैंने आसान अल्फाज में आपको समझाने की कोशिश की है, आपको बताने की कोशिश की है कि इसमें लिखा गया है कि अगर वायलेशन होती है, जो यकीन दहानी कराई गई है कि मजमा अगर इकट्ठा हुआ तो ये सहूलियात जो खान साहब को शिफा में शिफ्ट करना है, वहाँ पे उनका चेकअप, उनके ट्रीटमेंट, ये वापस भी हो सकते हैं। लेकिन वापस किसने लेने हैं? वापस जाहिर सी बात है अदालत लेगी। और अदालत ने उसका तरीक़ाकार क्या बताया कि तहरीरी दरख्वास्त के ज़रिए। लेकिन जिस रोज़ ये मजमा हजूम वहाँ पे था, तो क्या उसी वक्त उसी रोज़ एप्लीकेशन फ़ाइल होती तो क्या उसकी सुनवाई हो सकती थी? ज़ाहिर सी बात है सुनवाई नहीं हो सकती थी। लेकिन कोर्ट के ऑर्डर में इमरान खान साहब की सिक्योरिटी को भी एक अहम एलिमेंट, एक अहम नुक्ता करार दिया गया, तो वक्त के ऊपर फैसला होना था। अब तहरीक इंसाफ का जो मौक़िफ़ है उसमें पीटीआई के मुताबिक खासा वज़न मौजूद है। पीटीआई के मौक़िफ़ में उनके मुताबिक खासा वज़न मौजूद है और पीटीआई ये कह रही है कि ज़्यादती हमारे साथ हुई है, अदालती ऑर्डर पे अमल नहीं किया गया। लेकिन हुकूमत क्या कह रही है? हुकूमत जो कह रही है कि मलबा पीटीआई पे डाल के कि ये इनकी वजह से हुआ है। लेकिन ज़ाहिर सी बात है कि तहरीक इंसाफ ने कंटेम्प्ट की एप्लीकेशन फ़ाइल कर दी है। हुकूमत की तरफ से पीटीआई के ख़िलाफ़, इमरान खान की बहन के ख़िलाफ़ कोई कंटेम्प्ट की एप्लीकेशन फ़ाइल नहीं की गई। लेकिन हुकूमत की तरफ से जो शवाहिद हैं कि पीटीआई ने कंटेम्प्ट किया है, ये शवाहिद इकट्ठे करने शुरू कर दिए गए हैं। कैसे नाज़रीन, एक वीडियो देखें, ये वीडियो देखें, चंद सेकंड की वीडियोज़ हैं ये 5 सेकंड की है। ये देखें, ये वीडियोज़ हैं। तो हुकूमत ने अपना केस भी स्ट्रॉन्ग रखा हुआ है कि इमरान खान साहब को क्यों और किस लिए शिफा की बजाय पिम्प मुंतकिल किया गया। अब तमाम जो नज़रें हैं वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान पे टिकी हैं कि सुप्रीम कोर्ट अब इस मामले को कैसे टेकअप करती है। लेकिन मोहसिन नकवी साहब को, जिनसे मुतल्लिक माजी में तहरीक इंसाफ के अहम बड़े रहनुमा बड़े दावे करते रहे, उनसे मुतल्लिक बिलो द बेल्ट जो है वो बातें कही जाती रही। अब इस कंटेम्प्ट की एप्लीकेशन में मोहसिन नकवी साहब को फरीक नहीं बनाया गया है। अब जो उस्मा खान साहब है कि इमरान खान साहब के वकील हैं, वो ये कहते हैं कि चूँकि कंसर्न ऑफिसर को भी हमने फरीक बनाया है, लेकिन हमने अता तारर साहब को और आज़म तारर साहब को इसलिए फरीक बनाया क्योंकि उनकी तरफ से बयानात दिए गए। अब तारर साहब का बयान क्या था? उनका बयान तो ये था कि हम रिव्यू फाइल करेंगे। क्या रिव्यू फाइल करने की बात के ऊपर कंटेम्प्ट हो सकती है? आप किसी को कंटेम्प्ट का मुर्तकब बना के, मुल्ज़म बना के उसके खिलाफ पिटीशन ला सकते हैं? ये सवाल है। तारर साहब ने खान साहब के ट्रीटमेंट से मुतल्लिक बताया कि हम शिफा नहीं लेके गए, क्यों लेके गए, क्यों नहीं लेके गए, पिम्स क्यों लेके आए, वजह उनकी गलत थी या सही थी, इस पे फैसला सुप्रीम कोर्ट करेगी। लेकिन इन बयानात से बज़ाहिर कंटेम्प्ट नहीं निकलती। इमरान खान साहब की बहन ने कहा, जैसा कि अदालत के ऑर्डर में लिखा हुआ है कि इमरान खान साहब की कंडीशन पे, उनकी हेल्थ कंडीशन पे, उनकी जो मेडिकल रिपोर्ट्स हैं उस पर कोई बात नहीं करेगा। तो इमरान खान साहब की बहन ने तो एतराफ़ कर दिया, तस्दीक कर ली कि खान साहब बिल्कुल ठीक हैं, माशाल्लाह सुपर फिट हैं। क्या उन पर कंटेम्प्ट लगेगी? इसका फैसला भी मैं नहीं करूँगा, इसका फैसला भी अदालत करेगी। लेकिन सवाल ये है कि बयानात देने पे तारर साहब जो हैं, छोटे तारर साहब या बड़े तारर साहब, उनके खिलाफ कंटेम्प्ट हो सकती है। और अगर ये जवाज़ है बयान देने का तो चलें ठीक है, अदालत फैसला कर लेगी। लेकिन मोहसिन नकवी साहब, आपने सेक्रेटरी दाखिला को फरीक बनाया, आपने मोहसिन नकवी साहब जो कि उस वजारत के कंसर्न मिनिस्टर हैं, आपने उनको फरीक नहीं बनाया। ये सारी हिरारकी तो मोहसिन नकवी साहब के नीचे है। उसमें सेक्रेटरी दाखिला हो, उसके नीचे जो है इस्लामाबाद की इंतज़ामिया हो, सारे मोहसिन नकवी साहब के अंडर आते हैं।
لیکن محسن نقوی صاحب کو آپ فریق نہیں بنا رہے. جب آپ سے پوچھا گیا کہ محسن نقوی صاحب کو آپ نے فریق کیوں نہیں بنایا, آپ نے کہا کہ ان کی طرف سے کوئی بیان نہیں دیا گیا, ان کی طرف سے کوئی بیان نہیں دیا گیا. تو اگر محسن نقوی صاحب نے کوئی بیان نہیں دیا اور آپ نے ان کو فریق نہیں بنایا, تو وزیر اعظم نے بھی کوئی بیان نہیں دیا. عمران خان صاحب کی صحت کے معاملے پہ, ان کی ہیلتھ کنڈیشن کے معاملے پہ وزیر اعظم نے بھی کوئی بیان نہیں دیا. البتہ پی ٹی آئی کو مذاکرات کی آفر ضرور کی ہے. لیکن آج اس طرح کے کنٹیمپٹس کے میٹر میں ہمیں یہ نظر انداز یا بھولنا نہیں چاہیے کہ سب سے پہلے پروسیڈنگ جو ہے متعلقہ لوگوں کے خطاب, متعلقہ افسران کے خلاف اس کا آغاز ہوتا ہے. اور اگر افسران کہیں کہ ہمیں منسٹر صاحب کی طرف سے کہا گیا تھا, تو پھر عدالت منسٹر صاحب کو بلا لیتے ہیں. اور منسٹر صاحب کہیں کہ حکومت کا فیصلہ ہے, وزیر اعظم کا فیصلہ ہے, تو تب وزیر اعظم کو بلا لیتے ہیں. لیکن جو کچھ بھی ہوگا پہلے اس کا جائزہ لیا جائے گا, پھر کنٹیمپٹ کی پروسیڈنگ آگے بڑھے گی. اور جو لوگ توقعات لگا کے بیٹھے ہیں کہ آرٹیکل 6 لگ جائے گا کنٹیمپٹ کے کیس میں, آرٹیکل 6 نہیں لگتا. آرٹیکل 6 ایک الگ چیز ہے, الگ میٹر ہے, غداری کا معاملہ ہے. جب آپ آئین کو سبوتاج کر کے ایک منتخب حکومت کا تختہ الٹ دیں اور ملک میں ڈکٹیٹرشپ کا نفاذ کر دیں, تب جا کے لگتا ہے, تب جا کے لگتا ہے اس طرح کے معاملات میں. تو محسن نقوی صاحب کو فریق نہیں بنا رہے اور وزیر اعظم صاحب کو فریق بنا لیا ہے, تو فیصلہ تو الٹیمیٹلی سپریم کورٹ کرے گی. لیکن اب کھیل معاملہ بڑا دلچسپ ہو چکا ہے. جیسے میں نے کہا کہ حکومت بھی اپنے شواہد اکٹھی کر رہی ہے, اور عمران خان صاحب کا جو ٹیسٹ ہوا ان سے متعلق جو چیک اپ ہوا, کچھ رپورٹس بھی منظر عام پہ آئی ہیں. اور رپورٹ جو ہیں وہ الشفا ہاسپٹل کی ہیں, الشفا ہاسپٹل کی ہیں. یعنی مطلب یہ ہے کہ خان صاحب کا بے شک چیک اپ جو ہے وہ وہیں پہ ہوا پیمز میں, لیکن اس میں شفا کے جو ڈاکٹر شامل تھے, اس میں جو خان صاحب کی ای سی جی ہے اس کو نارمل قرار دیا گیا ہے. اس کے علاوہ عمران خان صاحب کے جو اور ٹیسٹ ہیں, بہت سارے ٹیسٹ ہیں, لیکن میں آپ کو نارمل جو چیزیں مجھے سمجھ آتی ہیں, فائنل امپریشن, نارمل کارڈیک چیمبر ڈائمینشن بالکل نارمل, ایل وی سسٹوئک فنکشن یہ بھی بالکل ٹھیک ہے, نو والوولر ریگو, اس طرح کر کے میڈیکل قسم کی ٹرمز لکھی ہوئی ہیں, اس میں بھی کہہ رہے ہیں بالکل ٹھیک ہے. اوور آل اسٹڈی وتھ نارمل لیمٹس, یعنی اوور آل جو اسٹڈی ہے وہ بھی نارمل لمٹ کے ساتھ ہیں. تو پھر کیا ہوگا, رپورٹس بھی ہیں اور شفا کی رپورٹس ہیں, ایتھنٹک رپورٹس ہیں, اس سے وہ انکار نہیں کرتے. میاں داؤد صاحب نے ان کو جاری کیا ہے, وکیل ہیں, پرانے صحافی رہ چکے ہیں, ظاہر سی بات ہے کہ انہوں نے اپنے سورسز سے کہیں نہ کہیں نکال لی ہوگی. جب اتنا بڑا ایک میڈیکل بورڈ بن جاتا ہے, میڈیکل بورڈز کے ڈاکٹر کے ساتھ بہت سارے لوگ جو ہیں وہ اٹیچ ہو جاتے ہیں, تو اس طرح کی جو چیزیں ہیں وہ نکل جاتی ہیں. آپ نہیں روک سکتے, کوشش آپ کی ہو سکتی ہے لیکن آپ نہیں روک سکتے. اب معاملہ جیسے میں نے کہا کہ فیصلہ عدالت نے کرنا ہے, لیکن وہیں پہ تحریک انصاف جو اپوزیشن کے ساتھ, مولانا فضل الرحمان کے ساتھ, اپنے اچکزئی صاحب کے ساتھ, راجہ ناصر عباس صاحب کے ساتھ جو معاملات کو آگے بڑھا رہی ہے. اب حامد میر صاحب نے دو بڑے انکشافات کیے ہیں. ایک تو حامد میر صاحب نے کہا کہ عمران خان صاحب نے باہر جانے سے انکار کر دیا, ان کو یہ آفر تھا. تو اس پہ میری رائے یہ ہے کہ خان صاحب کو یہ آفر اس لیے نہیں کی جا سکتی کیونکہ جو آفر کرنے والے ہیں وہ جانتے ہیں, کیونکہ دیکھیں خان صاحب کا جب ایکس بولتا ہے نا تو اس سے بھی بہت کنسرنس, بہت جو ہے وہ تحفظات کا اظہار کیا جاتا ہے کہ خان صاحب کا ٹویٹر خاموش رہے. خان صاحب کا پیغام آتا ہے, اس پہ بھی کہا جاتا ہے کہ یہ آپ ایکسپلائٹ کر رہے ہیں, یہاں پہ قانونی شکنجہ آڑے آ جاتا ہے. لیکن جب خان صاحب کو فرض کریں باہر بھیج دیا جاتا ہے, تو خان صاحب تو پورا انٹرنیشنل میڈیا اپنے رائٹ لیفٹ پہ اپنے سامنے آپ پیچھے اکٹھا کر لیں گے, پھر خان صاحب کو کیسے روک پائیں گے؟ آفر کرنے والے کیسے روک پائیں گے؟ تو جو آفر کرنے والے ہیں وہ بھی سمجھتے ہیں. حامد میر صاحب کا دعویٰ اپنی جگہ پہ, ہم بات یہاں پہ حامد میر صاحب کے دعوے کی کر رہے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ آفر کرنے والوں نے خان صاحب کو باہر بھیجنے کی آفر کی اور خان صاحب نے انکار کر دیا. میری رائے کے مطابق ایسی آفر کبھی نہیں کی جائے گی کہ خان صاحب کو باہر بھیجا جائے ایسے آفر دے کے, اور وہ باہر جا کے میڈیا کو, انٹرنیشنل میڈیا کو اکٹھا کر کے نظام کا تیا پانچا کر دیں. صحیح یا غلط, سچ کے ساتھ یا جھوٹ کے ساتھ. اب یہ سچ جھوٹ کی بات میں نے کیوں بات کی, چلیں سچ جھوٹ کو ہٹا کے ہم حلال حرام کی بات کر لیتے ہیں. کیونکہ حامد میر صاحب کا جو دوسرا انکشاف ہے نا, وہ کہتے ہیں کہ جو مشترکہ اپوزیشن کا اجلاس ہونے جا رہا ہے پیر کے روز, اس میں حکومت نے دراصل اپنے پاؤں پہ کلہاڑی مار رہی ہے
تو ان کے خلاف، وزیر اعظم کے خلاف، ان کی حکومت کے خلاف عدم اعتماد کی تحریک لانے کا فیصلہ ہو سکتا ہے۔ حکومت کے آخری دن چل رہے ہیں، یہ حامد میر صاحب دعویٰ کر رہے ہیں، لیکن سوال ناظرین پیدا ہوتا ہے کہ حکومت کے پاس تو سمپل میجورٹی موجود ہے، حکومت کے پاس سمپل میجورٹی موجود ہے۔ پیپلز پارٹی کے تعاون کے بغیر کہ عدم اعتماد کی تحریک کامیاب ہو سکتی ہے؟ پیپلز پارٹی اگر مل بھی جائے تب بھی حکومت کا 1 یا 2 نمبر زیادہ ہے سادہ میجورٹی سے۔ لیکن اب تحریک انصاف اگر عدم اعتماد لانے کا فیصلہ کرتی ہے تو کیا یہ حلال عدم اعتماد ہوگی؟ جب عمران خان صاحب کے خلاف عدم اعتماد کی تحریک لائی گئی تھی اس وقت کیا کہا گیا تھا؟ آپ نے جانا نہیں ہے، راجہ صاحب کی خبر ابھی آپ کے ساتھ ہم نے شیئر کرنا ہے۔ اس وقت کہا گیا تھا کہ یہ غیر ملکی مداخلت سے خان صاحب کی حکومت ہٹائی گئی ہے۔ اب لندن سے گولڈ سمتھ فیملی بھی ٹویٹس کر رہی ہے، عمران خان صاحب کی صحت پہ کنسرن شو کر رہی ہے، حالانکہ خان صاحب کے صرف بیٹے ہیں وہاں پہ۔ خان صاحب کا گولڈ سمتھ فیملی کے ساتھ اب ڈائریکٹلی کوئی ریلیشن نہیں رہا ہے۔ جمائمہ خان صاحبہ عمران خان صاحب کے اہلیہ نہیں رہی ہیں، ہاں بیٹے وہاں پہ، بیٹی وہاں پہ پل بڑھ رہی ہے، مبینہ بیٹی بھی۔ لیکن وہاں سے کنسرنز آنے کے بعد اور یہ عدم اعتماد کی جو بات ہو رہی ہے، مولانا فضل الرحمان صاحب جو قریب ہو رہے ہیں، پتہ نہیں کتنے قریب ہوتے ہیں، مولانا صاحب اس معاملے سے کیا حاصل کرنا چاہتے ہیں یا کیا حاصل کر پائیں گے، یہ بھی ایک سوال ہے۔ تو کیا یہ حلال عدم اعتماد ہوگی؟ عمران خان کے خلاف آئے تو حرام، غیر ملکی مداخلت، یہ غیر ملکی پارلیمان ہے، ہم ریزائن دے دیں گے، ہم نہیں بیٹھیں گے، اور استعفے دینے کے بعد پھر عدالتوں میں چلے جاتے ہیں کہ ہمارے استعفے اسپیکر صاحب نے ایکسیپٹ کرنا شروع کر دیے ہیں، اسپیکر صاحب کو استعفے ایکسیپٹ کرنے سے روکا جائے۔ شفیع جان صاحب نے تو ایڈمٹ کر لیا ہے کہ حکومت کو ہٹانے کے لیے ہر آئینی راستہ اپنائیں گے، عدم اعتماد بھی ایک آئینی راستہ ہے۔ راجہ صاحب کی سن لیں، راجہ صاحب یہ کہتے ہیں کہ ہمارا جو درخواست ہے کنٹیمپٹ کا وہ 1-2 دن 4 دن کے بعد لگے گا، یہ پروسیجر ہوتا ہے۔ لیکن ساتھ میں راجہ صاحب نے یہ بھی کہہ دیا کہ وہ جی دیکھیں جو بلے کا نشان والا کیس تھا نا، وہ رات کو فائل ہوا تھا، اگلے دن لگ گیا تھا۔ بھائی وہ جو 9 مئی والا کیس تھا، اعتزاز احسن صاحب نے چیف جسٹس سے جا کے ملاقات کی تھی، وہ بھی اگلے دن لگ گیا تھا۔ جو آڈیو لیک والا تحریک انصاف کے گرد گھومنے والا جو کیس تھا، سائفر سے جڑا جو کیس تھا آڈیو لیک کا، جس پر کمیشن بنا تھا، اس کمیشن کو کارروائی سے روکنے کی جو درخواستیں تھیں وہ بھی اگلے دن لگ گئی تھیں، وہ درخواستیں بھی اگلے دن لگ گئی تھیں۔ لیکن جو نورین خانم کی ملاقات ہوئی ہے نا عمران خان صاحب کے ساتھ، اس کے بعد بہت سارے تجزیہ کاروں نے یہ خطرے کی گھنٹی بجا دی ہے کہ اگر 27 مارچ کا لانگ مارچ ناکام ہوتا ہے تو اکتوبر میں سہیل افریدی صاحب وزیر اعلیٰ نہیں رہیں گے۔ ان کے لیے عمران خان صاحب نے خطرے کی گھنٹی بجا دی ہے، لیکن بیرسٹر گور صاحب کہتے ہیں کہ ایسی کوئی بات نہیں، عمران خان صاحب نے ایسا کوئی الٹیمیٹم نہیں دیا ہے۔ اجازت چاہتے ہیں ناظرین، اللہ حافظ۔